नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि शहबाज शरीफ के हुकूमत छोड़ने और असेंबली तोड़ने के मुतल्लिक क्या नई और तहलका खेज खबर आई है। एक जनरल, अदलिया की एक बड़ी शख्सियत और एक बहुत बड़ी कारोबारी शख्सियत ने इस मामले में क्या अहम तरीन किरदार अदा किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और हैरान कुन खबर क्या है और जीएचक्यू के जनरल्स को दो हंगामी फैसले क्यों करना पड़े। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और इंतहाई अहम खबर से आगाह करते हैं। ये खबर अदलिया की एक बड़ी शख्सियत, एक बहुत बड़े बिजनेस टाइकून और एक ताकतवर जनरल के मुतल्लिक है। इस खबर के हवाले से पहले मालूमात सामने नहीं आई थी। इन मालूमात को दो बड़ी हसास और दो बड़ी मखसूस वजूहात की बिना पर राजदारी में रखा गया था, लेकिन अब इस खबर के मुतल्लिक तहलका खेज किस्म की मालूमात सामने आ गई हैं और ये इतनी बड़ी खबर है, इतनी हैरान कुन खबर है कि पहले जब इस खबर के मुतल्लिक इत्तला आई तो ये तासुर बना और कुछ हलकों ने ये तासुर बनाने की कोशिश की कि हो सकता है कि ये खबर दुरुस्त ना हो, लेकिन अब इस खबर के तमाम मंदरजात और इस खबर के एक एक नुक्ते की बाकायदा तस्दीक कर दी गई है। इस खबर का ताल्लुक ना सिर्फ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से है, बल्कि यही खबर जीएचक्यू के ताकतवर जनरल्स के साथ भी जुड़ी है। अब यह खबर एन उस वक्त आई जब एक इंतहाई पुरस्कार किस्म की वीडियो लीक हो गई और दो नाकाबिले यकीन किस्म के वाकयात हो गए। इन दोनों वाकयात के मुतल्लिक मुख्तसरन आपको बताते हैं। तो मामला यह है कि इमरान खान साहब को आर्मी हाउस से एक नया और हंगामी पैगाम पहुंचाया गया था, यानी पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की जानिब से आर्मी हाउस से बराह रास्त एक पैगाम इमरान खान साहब को पहुंचाया गया था और इस पैगाम में खान साहब को मैसेज ये दिया गया कि आप अपने 3 रहनुमाओं को एक बहुत ही हसास नोयत के मकाम पर भेज दें। अब खान साहब को जब ये पैगाम मिला तो उन्होंने अपनी जो कोर टीम है, यानी ऐसी टीम जिसके ऊपर वो ट्रस्ट करते हैं, उसके साथ मशावरत की और मशावरत के बाद फैसला ये किया गया कि चूंकि ये पैगाम जीएचक्यू से आया है, इसलिए हमें एक मर्तबा इस पैगाम के मुतल्लिक ट्रस्ट करना चाहिए और खान साहब ने एक मर्तबा एतमाद करके इस पैगाम पर पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड किया। अब ये पैगाम मिलने के बाद इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी के 3 रहनुमाओं को एक हसास मकाम पर भेज दिया। ये एक ताज़ा तरीन पैगाम था और असल में उन पैगामात का तसलसल था जिनके मुतल्लिक इमरान खान साहब ने खुद इंकशाफ किया कि इस्टेब्लिशमेंट ने खान साहब को ये दरख्वास्त भेजी थी कि आप 2 दिन के लिए अपने लॉन्ग मार्च में ताखीर कर दें और हम हुकूमत गिराने के लिए और निगरान हुकूमत लाने के लिए बातचीत कर रहे हैं। अब उसी तसलसल में ये एक ताज़ा तरीन पैगाम भेजा गया था खान साहब को, जिसके मुतल्लिक आज नई खबर सामने आई है। अब खान साहब ने ये पैगाम मिलने के बाद, जो कि ताकतवर हलकों की जानिब से खान साहब को मिला, उन्होंने अपने नुमाइंदे इस मखसूस मकाम पर और इस हसास मकाम पर भेज दिए जहां पर जीएचक्यू की एक शख्सियत भी मौजूद थी और इस शख्सियत को इस हसास मकाम पर इसलिए भेजा गया था ताकि वो नए इलेक्शन के हवाले से और निगरान हुकूमत के सेटअप के हवाले से जो तहरीक इंसाफ के मुतालबात हैं वो सुन सके और दूसरी जानिब इस इंपोर्टेड हुकूमत के जो नुमाइंदे हैं उनके नुकात सुनकर एक सालसी का किरदार अदा कर सके। अब जीएचक्यू का और आर्मी हाउस का जब ये पैगाम मिला तो खान साहब के 3 नुमाइंदे इस मखसूस मकाम पर और इस हसास मकाम पर पहुंच गए और जब ये तीनों रहनुमा
इस हसास मकाम पर पहुंचे तो इनकी मुलाकात यहां GHQ से जुड़ी एक ताकतवर शख्सियत से भी हुई। दूसरी जानिब ये जो इंपोर्टेड हुकूमत है, इसकी जानिब से भी 3 रहनुमा इसी हसास मकाम पर पहुंच गए और ताकतवर शख्सियत की मौजूदगी में बहुत ही कलीदी नोयत के मज़ाकरात शुरू हो गए। अब ये जो मकाम था, ये एक बड़ी सियासी शख्सियत का घर था, लेकिन एक तरफ ये हैपनिंग हो रही थी और दूसरी जानिब GHQ के अंदर ताकतवर जनरल्स ने एक हंगामी इजलास बुला लिया। ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और एक ताज़ा तरीन खबर है। अब ये जो इजलास है, ये ऐन उस वक्त हो रहा था जब इस्लामाबाद की जो सबसे अहम इमारत है, जिसके मुतल्लिक ये कहा जाता है कि ये इस्लामाबाद के दिल में वाक़े सबसे हसास नोयत की इमारत है और यहाँ हुकूमतें गिराने और हुकूमतें बनाने के मुतल्लिक फैसले होते हैं और आखिर में यह फैसला भी किया जाता है कि कौन सी हुकूमत कितना अरसा चलेगी। अब इसी इमारत में एक ताकतवर शख्स के पहुंचने की इत्तला आई और तासुर ये दिया गया इस इत्तला में कि ये जो ताकतवर शख्सियत इस हसास तरीन इमारत में पहुंची, वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा थे। अब इस इत्तला का ताल्लुक इमरान खान साहब के धरने, नए इलेक्शन और निगरान हुकूमत के क़याम के मुतल्लिक भी था और इसी इत्तला के मुताबिक इसी ताकतवर शख्सियत ने, जिसके मुतल्लिक तासुर ये दिया गया कि वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा थे, उन्होंने एक अहम तरीन मुलाकात की, एक डिसाइसिव मीटिंग की और ये जो मुलाकात थी, ये पाकिस्तान के एक बहुत बड़े ओहदेदार और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान हुई इस इत्तला के मुताबिक और इस तासुर के मुताबिक। और ये कहा गया कि ताकतवर शख्सियत और इस बहुत बड़े ओहदेदार की मुलाकात 85 मिनट से ज़ायद जारी रही। अब इसी इत्तला में यह भी कहा गया कि GHQ से जुड़ी ये जो ताकतवर शख्सियत है, ये सिर्फ इस हसास इमारत में नहीं गई, बल्कि ये इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म हाउस भी पहुंची। इसके मुतल्लिक एक बहुत बड़ा दावा किया गया है और ये कहा गया कि जब ये ताकतवर शख्सियत वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुंची तो वहां तकरीबन 110 मिनट तक एक बहुत अहम नोयत की मीटिंग हुई और एक दस्तावेज शहबाज शरीफ के सामने रखा गया, जो कि उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मौजूद थे और शहबाज शरीफ से इस डॉक्यूमेंट पर दस्तखत भी करवा लिए गए। लेकिन यहां एक बहुत बड़े बिजनेस टाइकून, अदलिया की एक बहुत बड़ी शख्सियत और एक जनरल की एंट्री हो गई और एक वीडियो भी लीक हो गई और इसी वीडियो से जुड़ी खबर में 3 नए और तहलका-खेज इंकशाफात हो गए। ये तीनों इंकशाफात मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। अब इनमें से पहला इंकशाफ एक ताकतवर शख्सियत के पैगाम के मुतल्लिक था। ये सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, ये आज की सबसे बड़ी खबर है और इसी वजह से इस खबर के मुतल्लिक जो मेन स्ट्रीम चैनल्स हैं, उन्होंने बड़ी बड़ी हेडलाइंस बनाई हैं और बड़े मखसूस एंगल से इस खबर के मुतल्लिक सुर्खियां लगाई गई हैं। और ये एक ऐसी खबर है जिसने इस वक्त सोशल मीडिया पर भी तहलका मचा दिया है और इसी खबर से जो जुड़ी वीडियो है वो इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यानी फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर वायरल है और तहरीके इंसाफ के रहनुमाओं के पास भी ये वीडियो पहुंच चुकी है। वो इस वीडियो को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर भी कर रहे हैं। अब इस खबर में और इस वीडियो में जो 3 इंकशाफात किए गए हैं, जिस वीडियो के मुतल्लिक हम आपको बता रहे हैं, वो तीनों इंकशाफात मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। अब इसमें से जो पहला इंकशाफ है वो इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म और इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आला के मुतल्लिक है और एक बहुत बड़ा धमाका कर दिया गया है। अब एक नई और ताज़ा तरीन खबर सामने लाई गई है और इंकशाफ ये किया गया है कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस के जो मुअत्तल स्पेशल प्रोसिक्यूटर थे, उन्होंने ये कहा कि मुझे DGFIA ने ये पैगाम दिया कि अब मुल्जिमान यानी शहबाज शरीफ वो वज़ीर-ए-आज़म बन रहे हैं, दूसरे मुल्जिम हमजा शहबाज
اب وزیر اعلیٰ بن رہے ہیں، اس لیے اب آپ نے اس کیس میں پیش نہیں ہونا، میں نے یہ سب کچھ پہلی مرتبہ عدالت میں لکھ کر دے دیا ہے۔ جی ہاں، یہ بڑی بریکنگ نیوز ہے کہ ڈی جی ایف آئی اے نے اسپیشل پروسیکیوٹر کو یہ پیغام دیا کہ آپ نے اب اس کیس کی پیروی نہیں کرنی، لیکن اس کے بعد دوسرا تہلکہ خیز انکشاف بھی کر دیا گیا اور اس انکشاف کے متعلق بھی بڑی بڑی ہیڈ لائنز بنی ہیں۔ اور دوسرے انکشاف میں یہ کہا گیا اس اسپیشل پروسیکیوٹر کی جانب سے کہ ڈاکٹر رضوان بہت حساس انسان تھے، ان پر اس امپورٹڈ حکومت کا بہت دباؤ تھا، وہ اس دباؤ کو برداشت نہیں کر سکے کیونکہ یہاں تو احتساب والے جو آفیسرز ہیں ان کو دنیا سے رخصت کر دیا جاتا ہے۔ مجھے یہ کہا گیا کہ ڈاکٹر رضوان کو بھی قتل کر کے ایک مثال بنایا گیا، آپ بھی ایک مثال بن جائیں گے اگر آپ اس کیس کی پیروی کریں گے۔ سپریم کورٹ کے پاس اب یہ سارا معاملہ موجود ہے، سپریم کورٹ کو اس پر ایکشن لینا چاہیے۔ لیکن اس کے بعد سب سے اہم انکشاف جو تیسرا انکشاف تھا وہ تھا، اور تیسرے انکشاف میں اسپیشل پروسیکیوٹر نے یہ کہا، جن کو معطل کر دیا گیا تھا، کہ شہباز شریف اور دیگر کے خلاف جو منی لانڈرنگ کا کیس تھا اس کی کوئی مثال پہلے نہیں ملتی۔ ڈاکٹر رضوان نے اتنے ٹھوس شواہد اکٹھے کیے تھے اور اتنی زیادہ محنت کی تھی کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ اس منی لانڈرنگ کے کیس میں شہباز شریف کو اور حمزہ شہباز کو سزا نہ ہوتی اگر اس کیس کو آگے بڑھایا جاتا، اور یہ خبر ARY سمیت تمام چینلز نے نشر کی ہے۔ لیکن دوسری جانب GHQ کے ہنگامی اجلاس کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آ گئی، اور ایک اعلیٰ جج، ایک جنرل اور بزنس ٹائکون کے متعلق انتہائی اہم نوعیت کی اب اطلاع آئی ہے، جس کی باضابطہ طور پر تصدیق بھی کی گئی ہے۔ اب اس میں سے جو ایک خبر ہے وہ آدھی رات کو ہونے والے ایک انتہائی پراسرار معاملے سے جڑی ہوئی ہے، اور یہ معاملہ اصل میں اس وقت سامنے آیا جب عمران خان صاحب کے فون پر 2 کالز آئیں اور پھر ایک جنرل ایکٹیو ہو گئے۔ ایک جنرل اسی وقت جب یہ کالز آئیں اس وقت وہ ایکٹیو ہو گئے۔ اسی طرح ایک بزنس ٹائکون نے بھی عین اسی وقت انٹری دے دی، اور ایک جج بھی اسی وقت سرگرم ہو گئے، یعنی جس وقت عمران خان صاحب کو یہ کال آئی۔ اور یہ فون کال عمران خان صاحب کو عین اس وقت آئی جب ان کا قافلہ اسلام آباد میں داخل ہو رہا تھا، دوسری جانب ڈی چوک میں بدترین شیلنگ ہو رہی تھی، اور اب یہ تصدیق ہوئی ہے کہ عین اسی وقت GHQ میں جنرلز کا ایک ہنگامی اجلاس ہوا۔ اس کی اب باضابطہ تصدیق کی گئی ہے۔ اب اس اجلاس کے جو 2 تہلکہ خیز نکات سامنے آئے ہیں وہ مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اب ان میں سے ایک نقطہ اس اجلاس سے جو کہ GHQ میں ہوا طاقتور جنرلز کا، وہ یہ آیا کہ عمران خان صاحب سے فوری طور پر رابطہ کیا جائے، ان سے رابطے بحال کیے جائیں، کیونکہ عمران خان صاحب نے خود کہا تھا کہ طاقتور شخصیات کے نمبر میں نے بلاک کر دیے ہیں۔ اس کی تصدیق دونوں جانب سے کی گئی تھی، لیکن اس رات کو عمران خان صاحب کو دوبارہ آن بورڈ لیا گیا، دوبارہ سے ان کے ساتھ رابطے بحال کیے گئے، اور پھر ایک ریٹائرڈ جنرل کو، ایک عدلیہ کی بڑی شخصیت کو اور ایک بہت بڑی کاروباری شخصیت کو بیچ میں ڈالا گیا۔ اب خان صاحب کے فون پر جو 2 کالز آئی تھیں، ان کالز کے بعد ایک گارنٹی دی گئی، ایک ضمانت دی گئی خان صاحب کو کہ آپ کے جو مطالبات ہیں وہ اس ہیپننگ کی روشنی میں جو کہ ایک اسلام آباد کی حساس عمارت میں مذاکرات ہوئے تھے اس کی روشنی میں منظور کر لیے جائیں گے، کیونکہ GHQ کے جو جنرل تھے ان کا کہنا یہ تھا کہ اگر خان صاحب نے یہاں دھرنا دے دیا اور خان صاحب کے مطالبات کے اوپر بات نہ کی گئی تو پھر حالات قابو سے باہر ہو جائیں گے، اور پھر کس کے اوپر یہ ذمہ داری آئے گی، یہ پھر بہت ایک مشکل اور پیچیدہ معاملہ ہو جائے گا۔ لیکن یہاں نئے الیکشن کے متعلق ایک تہلکہ خیز اور بہت بڑی خبر آئی ہے، اور یہ خبر GHQ کے جنرلز کے فیصلے کے متعلق ہے، اور اسی معاملے پر اب پہلی مرتبہ ایک بہت بڑا انکشاف ہوا ہے، ایک نئی خبر آئی ہے،
اور یہ خبر اصل میں اس خبر کا تسلسل ہے جس میں تحریک انصاف کے 3 رہنماؤں نے پشاور سے ایک ہیلی کاپٹر میں فلائی کیا تھا۔ یہ جو ہیلی کاپٹر تھا یہ بھی طاقتور حلقوں کا تھا اور پھر ایک مذاکرات کا دور ہوا تھا، یعنی راجہ پرویز اشرف کے گھر جو مذاکرات ہوئے تھے جس میں شاہ محمود قریشی نے ٹیبل پر موجود کاغذات اٹھا کر پھینک دیے تھے۔ لیکن اب جی ایچ کیو کے فیصلوں کے حوالے سے ایک نئی خبر آئی ہے اور ایک تازہ ترین خبر آئی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ جس طرح سے ہم نے آپ کو بتایا کہ ایک جج، ایک جنرل اور ایک بزنس ٹائکون کو بیچ میں ڈال کر خان صاحب کو گارنٹی دی گئی تھی کہ آپ دھرنا ختم کر دیں، آپ کے الیکشن کے حوالے سے مطالبات پورے ہو جائیں گے، تو اسی گارنٹی پر خان صاحب نے اس وقت دھرنا ختم کیا تھا۔ اور اس گارنٹی کے پس منظر میں اب خبر یہ آئی ہے کہ ایک اور مذاکرات کا دور ہوا ہے جی ایچ کیو کی ثالثی میں نئے الیکشن کے لیے اور نگران سیٹ اپ کے لیے، اور اب شاہ محمود قریشی نے کیمروں کے سامنے ہماری اس خبر کی تصدیق کر دی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس بات پر ایگریمنٹ ہو گیا تھا، نون لیگ نے اس بات پر ایگریمنٹ کر لیا تھا کہ ہفتہ 10 دن کے اندر اسمبلیاں توڑ دی جائیں گی، 20 جون سے پہلے الیکشن کا اعلان کر دیا جائے گا، اور شہباز شریف اور میاں نواز شریف نے اس کی منظوری دے دی ہے۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ نون لیگ کی ٹیم نے ہمیں جی ایچ کیو کے نمائندے کی موجودگی میں یہ بتایا۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب یہ اپنا وعدہ پورا کرتے ہیں یا نہیں کرتے یہ دیکھنے والی بات ہے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ حلقے انہیں کہیں کہ آپ اپنی کمٹمنٹ کو پورا نہ کریں۔ دوسری جانب 3 حکومتی رہنماؤں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ ہم حتمی طور پر کچھ نہیں کہہ سکتے اور ہفتے 10 دن میں ہماری حکومت ختم ہو سکتی ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔